अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं समन गुल और मेरे साथ मौजूद है नादिया मिर्ज़ा। आज एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है कि इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई मौखर हो गई है और राना सनाउल्लाह भी बड़ी धमकियां दे रहे हैं और इमरान खान ने भी इस्लामाबाद आने की तैयारियां शुरू कर दी और हुकूमत भी उनका वेलकम करने के लिए तैयार है। तो इन तमाम तर खबरों का तजिया जानेंगे नादिया मिर्ज़ा से। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं? ये जो आपने कहा हुकूमत भी वेलकम करने को तैयार है, तो ये आप सरकास्टिक भी हमें कह रही हैं तंज कर रही हैं आप हुकूमत पे? मैम चलिए इसके बारे में तो बाद में बात करेंगे, पहले मुझे ये बात बता दें कि जो इमरान खान ने चकवाल जलसे में कहा था कि जो भी अगर आपको प्राइवेट नंबर से कॉल करे तो आप भी जवाब में उनको धमकी दें। इमरान खान खतरनाक तो हो गए थे, तो क्या इनकी ये बात उससे ज़्यादा खतरनाक साबित होगी? देखिए, उन्होंने कहा कि अगर कोई आपको धमकी दे तो आप भी जवाब में धमकी दें। मैं तो कहती हूँ कि ये इमरान खान साहब ने सिक्सर लगाया है। उसकी वजह यह है कि देखिए, वो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो खौफ ख़त्म कर रहे हैं। हमारे मुल्क में हमारी आवाम जिस खौफ की मौजूदगी में सांसें ले रही है ना, जिस खौफ को अंदर बिठा के सांसें ले रही है, एक एक करके वो सारे खौफ ख़त्म होते जा रहे हैं। एक ज़माना था कि लोग डरते थे कि वो उठा लिए जाएंगे, वो पिक हो जाएंगे, ब्लैक वो जो क्या कहते हैं वो काला डाला आ जाएगा, है ना, ब्लैक वीगो आ जाएगी। वो इतने तवातुर के साथ चीज़ें होने लग गई कि लोगों के अंदर से खौफ निकल गया। हमेशा कहा जाता है कि ज़बान को अगर आप ज़बान से एक बात कर भी रहे ना, लेकिन वो इस हद तक नहीं कहो या इस हद तक कुछ भी काम करने पे आगे नहीं जाओ कि उसका खौफ ख़त्म हो जाए। तो मुझे पर्सनली ये खान साहब की बात इसलिए अच्छी लगी कि उन्होंने वो जो खौफ होता है ना लोगों के दिल में, प्राइवेट नंबर आते ही जो है ना कांपे टांगने लगती हैं, वो खौफ ख़त्म कर दिया। अब सिंपल ये कि वो धमकी दे या ना दे, जवाबन जिसने धमकी देनी है वो कॉल करते हुए 4 दफ़ा ज़रूर सोचेगा कि अगर मैंने धमकी दी और प्राइवेट नंबर से कॉल की और खान साहब का कोई शदाई और खान साहब का कोई फॉलोअर, खान साहब को कोई सपोर्टर आगे से उसने खान साहब, देखिए खान साहब जो है ना वो एक सिंबल बन गए ना, सिंबल ऑफ एजिटेशन कह लीजिए, सिंबल ऑफ रेजिस्टेंस कह लीजिए, कि खान साहब की बात को आपको रद्द नहीं करता, खान साहब की बात को लोग मनोवन तस्लीम करते हैं। और ये बात तस्लीम करके मैम इसका मतलब है वो खुद तो खतरनाक हो गए और अपने साथ अवाम को भी खतरनाक बना रहे हैं। बड़ा अच्छा सीख रही हैं आप लर्निंग इज अंडर वे, तो इसमें कोई शक नहीं है। देखिए, मैं तो ये इसको लूँगी कि खान साहब अवाम के अंदर से खौफ ख़त्म कर रहे हैं और जिनका खौफ था वो अब देखिए जिन इदारों की वो बात कर रहे हैं या जिसकी वो बात कर रहे हैं कि जो प्राइवेट नंबर से कॉल करता है, उसका एक खौफ था ना, वो अपने खौफ पे ही तो खड़े हैं। उन्हें पता है कि हम ये करेंगे अवाम डर जाएगी, लेकिन अब अगर इस एक्ट से अवाम नहीं डरी या वो जिसको वो कॉल करना चाह रहे हैं वो नहीं डरे, तो इससे डर जो है खान साहब खतरनाक होते जा रहे हैं। और आपने बिल्कुल सही कहा कि वो अपने लोगों को भी खतरनाक करते जा रहे हैं क्योंकि वो खौफ ख़त्म करते जा रहे हैं। और ये खौफ दूसरी साइड पे जो खौफ रखता है या खौफ फैलाता है उस पर ट्रांसफर हो गया। क्या वो 4 दफ़ा सोचेगा कि प्राइवेट नंबर से कॉल करे या नहीं करे? वैसे आपके पास अगर प्राइवेट नंबर से कॉल आ गई समझ, आप क्या करेंगी? मैम मैं भी यही करूँगी, आगे से धमकी दूंगी। ओए ओए अच्छा मैम, आजकल तो राना सनाउल्लाह भी बड़ी धमकियां दे रहे हैं और उनको कहा जा रहा है कि हकीम राना सनाउल्लाह, और असद कैसर ने भी कहा है कि राना सनाउल्लाह ने जो 25 मई को जो किया था उसके पीछे कौन है, तो उनको पता है। राना सनाउल्लाह धमकियां नहीं दे रहे हैं, राना सनाउल्लाह गीदड़ भपकियां लगा रहे हैं। फर्क पता है आपको इन दोनों में? राना सनाउल्लाह साहब खुलकर सामने आ गए जब वो एक ट्वीट के बारे में उनसे पूछ लिया कि आपने ये ट्वीट की थी, तो वो तो ऐसे अनजान बन गए, नन्हे काके बन गए कि जो रोटी को चोची कहते हैं ना, कि कौन सी ट्वीट, मतलब उनका हाफजा ऐसे कमज़ोर हो, उनकी यादाश्त ठीक हो गई। कहते कौन सी ट्वीट, मैंने तो कोई ट्वीट नहीं। अच्छा जो मेरा सोशल मीडिया हैंडल करता है, व्हाट डज इट मीन, मतलब जो मेरी ट्विटर हैंडल को वो मैनेज करता है उन्होंने कर दी होगी। मतलब मुझे बताएं, मैं कितना ही आपको ट्विटर पे अपनी एक्सेस दे दूं, क्या आप मेरी मर्जी है, मेरी विल या मेरे ओपिनियन के बगैर कोई शेयर कर सकता है? और एक वजीर दाखिला उनके अकाउंट से ट्वीट हो रही है और वजीर दाखिला शर्मिंदा है, माफ़ी कह रहा है। अच्छा, उसको ये भी पता है ट्वीट क्या हुई है, पहले वो नन्हे काके बन रहे थे कि कौन सी ट्वीट। तो ये मिसिंग पर्सन से जब वो कराची में जाके मिले थे तो यहाँ पर राना सनाउल्लाह साहब की जो अपनी कुल हैसियत है वो खुलकर सामने आ गई कि वो कितने बड़े हकीम हैं और कितनी बड़ी वो गीदड़ भपकियाँ लगाते हैं। दूसरी बात ये, मैं इसलिए गीदड़ भपकियाँ कह रही हूँ, और ये जो असद कैसर साहब बात कर रहे हैं कि जी हमें पता है कि वो कौन है। शेख रशीद साहब का इंटरव्यू किया था, एक तो अभी वाला इंटरव्यू था जिसमें उन्होंने कहा था कि आपको मैंने पहले इंटरव्यू दिया था, मेरा जवाब जो है वो मेरे गले पड़ गया था और हम हंस दिए थे इस बात पर। वो बेसिकली हुआ ये था कि जब मैंने इनका पहले इंटरव्यू किया था तो 25 मई की बात हुई थी, तो उन्होंने ये कहा था
کہ چیف آف آرمی اسٹاف کے نام سے کہ جنرل باجوہ سے میری جب بھی ملاقات ہوگی میں اس بات پہ احتجاج کروں گا. اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو 25 مئی کو رات بقول مطلب اپیرنٹلی جو رانا ثناء اللہ صاحب گیدڑ بپکیاں لگاتے تھے ہم یہ کر دیں گے اور ہم وہ کر دیں گے, بیسیکلی وہ جو شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ دیر از اے فیس بیہائنڈ دا کیس, تو اصل میں ہمارے یہاں یہی ہوتا ہے. سامنے انہوں نے رانا ثناء اللہ کو رکھا ہوا ہے لیکن پیچھے کون ہے وہ شیخ رشید صاحب کا وہ والا سارٹ جو کلپ تھا یا جو ان کی بات تھی وہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ جب جنرل باجوہ سے وہ احتجاج کرنے جا رہے تھے 25 مئی کا, تو پولیس تو انڈر نہیں آتی آرمی کے یا اسٹیبلشمنٹ کے, یا ایون تو وزارت داخلہ بھی ان کے انڈر نہیں آتی. تو یہ اس بات کا جواب تو شیخ رشید صاحب دے چکے ہیں. تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب گیدڑ بھپکیاں لگانی بند کر دیں. جس دن ان کی جیسے خان صاحب کے اوپر سے ہاتھ ہٹا نا آشیرواد کا, تو خان صاحب جو ہے وہ سب ختم وکتر اسی طرح سے جس دن رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر سے ہاتھ ہٹ گیا, اور اگر یہ اتنے بڑے حکیم ہیں اتنے بڑے یہ بھی خطرناک ہیں, تو جائیں نا ذرا فیصلہ آباد خوشبو لگا کے. میم بڑا فلم کا ڈائلاگ آپ کو یاد ہے, خوشبو لگا کے بڑے بڑے معنوں میں استعمال ہوتا ہے, تو میں اس لیے کہہ رہی ہوں جائے نا کبھی فیصلہ آباد تو ان کو پتہ چل جائے اسلام آباد میں کیوں چھپے ہوئے اتنے بڑے جو اگر حکیم صاحب ہیں اگر حکیم صاحب ہیں تو. اچھا میم آج ایک بڑی ڈیولپمنٹ بھی سامنے آئی ہے کہ عمران خان کے خلاف جو خلاف جو کارروائی ہوئی تھی وہ بھی مؤخر ہو گئی ہے, اور توہین عدالت کی جو کارروائی تھی وہ مؤخر ہو گئی ہے, اور ان کی جو معافی ہے اس کو بھی تسلی بخش قرار دے دیا گیا ہے. تو کیا خان صاحب ایک بڑے جال سے تو نکل گئے ہیں, لیکن جو ان کو خطرات لاحق تھے وہ ابھی بھی ہے کہ نہیں؟ دیکھیں خان صاحب کے اوپر نائلی کی ایک تلوار لٹک رہی تھی, اور خان صاحب کے اوپر وہ تلوار شاید فورن فنڈنگ والا وہ تو ابھی خیر پوسٹ پون ہو گیا, ڈیلے ہو گیا. لیکن دیکھیں خان صاحب پہ جب یہ پہلی دفعہ ہوا تھا نا, تو خان صاحب بار بار روسٹرم پہ آ کے اجازت مانگ رہے تھے, اور انہوں نے خیال ہے 4 سے 5 یا 6 7 دفعہ انہوں نے اجازت طلب کی کہ مجھے روسٹرم پہ آ کے بات کرنے کی موقع دیا جائے. وہ ان کو نہیں دیا گیا, اور اس سے بھی سب نے یہ کہا کہ اگر خان صاحب کو اس سے روسٹرم پہ آ کے بات کرنے کی اجازت دی جانی چاہیے تھی تو اس سے خان صاحب شاید معافی طلب کر لیتے, کیونکہ دیکھیں جب آپ توہین عدالت کے مرتکب ہوئے نا, تو دس از بٹوین یو لائک جو مرتکب ہوا اور جج جن کی توہین خان صاحب نے یا جو توہین عدالت کے مرتکب ہوئے تو ان کی توہین ہوئی. تو اس وقت خان صاحب کو یہ چانس نہیں دیا گیا کہ جی آپ روسٹرم پہ آئیں, جبکہ ان کو اجازت انہوں نے طلب کی تھی. چلیں, لیکن آج کیا ہوا, آج یہی ہوا نا کہ خان صاحب نے روسٹرم پہ آنے کی اجازت طلب کی, ان کو اجازت دی گئی, اور انہوں نے کہا کہ جی میں جو خاتون جج تھیں ان کے پاس جا کے بھی معافی مانگنے کو تیار ہوں, اور جی میں اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پہ چھوڑتا ہوں, اور یہی بات ہونی تھی, یہی بات ہو گئی. اچھا اب اس میں جو ہے نا کچھ لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں کہ جی وہ جو خان صاحب حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے وہ اس سے ان کا نقصان ہوا, وہ جو خطرناک ہونے کی باتیں کر رہے ہیں. بھائی وہ حقیقی آزادی کی جنگ, اچھا ایک بات انہوں نے اور بڑے مزے کی اگر آپ کو یاد ہو, انہوں نے کہا میں خطرناک ہوں اور میں ان سب سے لڑوں گا, لیکن مجھے عدالت سے نہیں لڑنا. اب آپ یہ دیکھیں جب ریاست ہے نا, تو ریاست میں آپ کی حکومت بھی ہے, ریاست میں آپ کی اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, اور ریاست میں آپ کی عدالتیں بھی ہیں. اب انہوں نے صرف ایک کس کو انہوں نے آئسولیٹ کیا, عدالت کو. اس کا مطلب کیا ہوا, انہوں نے یہ واضح کیا کہ عدالت سے میری کوئی لڑائی نہیں ہے, مجھے اگر اس سسٹم کے خلاف لڑنا ہے عدالت سے لڑائی نہیں لڑوں گا. یعنی میں کس سے لڑائی لڑوں گا, عدالت کے بعد جو بچ جاتا ہے وہ آپ دیکھ لیجئے. تو آپ خود سمجھ لیجیے. تو اس میں رہ گئی بات یہ کہ عمران خان صاحب پر یہ نائلی, دیکھیے میں نے کل ایک ویلاگ کیا تھا کہ خان صاحب کے پاس کچھ کھونے کو نہیں ہے, سارے ہتھ کنڈے آزما کے دیکھ لیے, خان صاحب کو دور ہٹانا تو کیا, گرانا تو کیا, ہلا بھی نہیں سکے. تو اللہ نہ کرے اب اگر جو بہت ہی خواہش رکھتا ہے کہ خان صاحب اسکرین سے غائب ہو جائیں, تو صرف یہ ہے کہ وہ ان کی جان لینے کے در پہ, اس کے علاوہ تو دنیا کی کوئی طاقت اس شخص کو نہیں لا سکتی. یہ ثابت ہو گیا جس نے کہا کہ میں خدا کے علاوہ, اللہ کے علاوہ میں کسی کے آگے نہیں جھکا. تو جب اللہ کے علاوہ جو کسی کے آگے نہیں جھکتا, تو یہ کر لے, سارے مل کے کوششیں کر لے, وہ ہلا بھی نہیں سکتے خان صاحب کو. بالکل, تھینک یو میم. ویورز